अस्सलामु अलैकुम। अल अजल टीवी के तमाम नाजरीन को अल अजल टीवी की तरफ से, एजाज गुराया की तरफ से और हमारे जो को एंकर हैं वसीम नकवी साहब की तरफ से सबको सलाम एंड या अली मदद। इस वक्त हम कारवान सप्तैन शिकागो के साथ सामरा और बलद की ज़ियारत पे जा रहे हैं। हमारे साथ इस कारवान इस कारवान के सालार हैं इमरान जाफरी साहब, वो भी मौजूद हैं और इस काफले के लिए दुआएं करवाने के लिए और अपना इस काफले को लीड करने के लिए हमारे साथ अल्लामा मोहम्मद कासम नजफी साहब भी मौजूद हैं, जो इस काफले के साथ हमें तमाम ज़ियारात और जो है दुआएं और उसके साथ वो हमें मुस्तफीद फरमाएंगे। मैं अल अजल टीवी की तरफ से इमरान जाफरी साहब का इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें इस कारवान के साथ दावत दी कि हम उनके साथ इस सफ़र के साथ, इस इश्क के सफ़र के साथ, इस मेराज इश्क में उनके साथ शामिल रहें। ये हमारे लिए बहुत बड़ी सादत और अल अजल टीवी के लिए बहुत बड़ी सादत की बात है। काफला सप्तैन शिकागो का मैं बताता चलूँ कि ये सिर्फ शिकागो तक महदूद नहीं है। काफला सप्तैन शिकागो ये माशाल्लाह जो है ये अमेरिका, कनाडा और जितने भी गिरदो नवा के सिटीज़ हैं उन सब के लिए ये अपनी खिदमत सार अंजाम दे रहा है। मैं आपको सबसे पहले अल्लामा मोहम्मद कासम नजफी साहब से कुछ बातें करना चाहूँगा। उसके बाद मैं इमरान जाफरी साहब से खिदमत में जाऊँगा ताकि कुछ उनसे बातें हो सकें और इसके बाद हम अपने काफले के कुछ जो और हमारे शुरका हैं उनके साथ हम कुछ ज़ियारत के बारे में गुफ्तगू करेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए अल अजल टीवी। मैं मुल्तमस हूँ जनाब वसीम नकवी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना बहुत खूबसूरत अंदाज है वसीम नकवी भाई का, बहुत खूबसूरत अंदाज में कंपेयरिंग करते हैं, हमारे टीवी अल अजल का एसेट हैं। तो मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो आएँ और अपना मोहम्मद कासम नजफी साहब से, इमरान जाफरी साहब से और अपना जो इस कारवान के जो इस इश्क के हमारे साथ मुसाफिर हैं उनके साथ भी कुछ बातें कर सकें। जी बहुत बहुत शुक्रिया एजाज भाई आपका भी। और कारवान सप्तैन जो है शिकागो, हमारे इमरान जाफरी साहब और कामरान जाफरी साहब, ये दोनों ब्रदरान जिस तरह से मोमिनीन आप लोगों की खिदमत कर रहे हैं। नॉर्थ अमेरिका में माशाअल्लाह से जैसा देखने में आया है, बहुत कम ऐसे लोग होते हैं कि जो काम के साथ साथ दिली जिसे कहते हैं कि विलायत अली के साथ, दिल के साथ ज़ायरीन को ज़ायरीन से ज़्यादा रुतबा देते हुए जिस तरह से खिदमत कर रहे हैं इनकी, और माशाअल्लाह से वो काबिल सताइश है। बहरहाल इसका बीबी अजर देंगे हम और आप तो क्या देंगे। और नाज़रीन इकराम, जो हमारा तजर्बा यहाँ जब करबला का हमने सफ़र शुरू किया था, हम टोरंटो से निकले थे, रवाना हुए थे और ये काफिला शिकागो से और दूसरी सिटी से आके तमाम लोगों ने ज्वाइन किया इसको। रास्ते में बहुत सारे हमने मंजर देखे, बहुत सारे मनाजिर देखे। हमने जब वॉक की करबला से लेके नजफ से जब हम करबला की तरफ रवाना हुए हैं तो हमने रास्ते में ऐसे ऐसे मौजज़ात देखे हैं कि जिसको शायद हम तो बयान नहीं कर सकते। इसका तजर्बा वही ज़ायरीन आपको बता सकते हैं जो पहले आ चुके हैं या इंशाअल्लाह जो हमें देख रहे हैं आज। अल्लाह ने आपकी तौफीकात में इजाफा करे, आपको मौका दे, एक मरतबा जरूर ज़ायरे करबला बन के आप अरबईन एक दफा जरूर कीजिए। और ये हमारा दावा है, हमारा नहीं बल्कि जितने ज़ायर यहाँ पर आए उसमें 90% वो ज़ायर हैं जो रिपीटेड हैं। 10% ऐसे होते हैं कि जो फर्स्ट टाइम आते हैं लेकिन वो अगले साल के लिए परमानेंट हो जाते हैं। तो माशाअल्लाह से जिस तरह से मोमिनीन की तादाद पूरी दुनिया में इजाफा होता चला जा रहा है, उसके बावजूद मोमिनीन की तादाद बढ़ती चली जा रही है। और इस दफा हमें याद है आज से 6-8 साल पहले हम सुना करते थे कि 2 करोड़ है, 2.5 करोड़ है। माशाअल्लाह लोग सलवात पढ़ते थे कि मोमिनीन की तरक्की हो, माशाअल्लाह से आबादी में इजाफा हो और इस काबिल हो कि खुद भी जाए, दूसरों को भी लेके जाए। मगर जो हमें इस मरतबा पता चला है कि अभी तक ऑफिशियल तादाद नहीं आई है, लेकिन ये तकरीबन 7 करोड़ या इससे कहीं ज्यादा जाएंगे, क्योंकि तारीख का सबसे बड़ा जिसे कहते हैं ये अरबईन इस वक्त है लोगों की मोमिनीन की तादाद के हवाले से। मैं ज्यादा वक्त नहीं लेता इस वक्त, हम क्योंकि हमारे साथ हमारे मौलाना साहब मौजूद हैं। मैं चाहूंगा कि जरा अरबईन की जो इसका तकद्दुस है, जो इसकी अहमियत है, क्यों इतने लोग करोड़ों की तादाद में आते हैं, आम दिनों में क्यों इतने करोड़ों लोग नहीं आते। ठीक है थोड़े बहुत आते हैं, लेकिन क्या वजूहात हैं जिस बिना पे लोग सिर्फ और सिर्फ खास और खास अरबईन पे यहाँ आते हैं मोमिनीन। और
हर साल इजाफे के साथ आते हैं, बहुत अहमियत है इसकी। तो क्या अहमियत है, चलेंगे मौलाना साहब के पास और इनसे हम पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम क़िबला। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र क़िबला। मैं चाहूँगा कि हमारे देखने वालों को ज़रा आप अरबईन की उस अहमियत से आगाही दीजिए कि वजह क्या है कि क्यों इतने लोग अरबईन को ख़ास तौर से तरजीह देते हैं और अरबईन पे आना चाहते हैं, उसकी फजीलत क्या है? सबसे बड़ी आपको फजीलत बता दूं कि जो सबसे पहले ज़ियारत जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुत्तहर की शुरू हुई है वो अरबईन के मौके पे, और सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने जो अपने भाई की कब्र मुत्तहर पर आने का सबसे पहले जो कहा है आने के लिए, वो इसी अरबईन के दिन ही आने को कहा है। ये सबसे बड़ी अहमियत है कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने भाई से बिछड़ने के बाद 2 साल या साल भर जितने साल कैद में रही, उसके बाद छूटने के बाद बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने सबसे पहले अपने भाई की कब्र मुत्तहर पर आने के लिए इसी अरबईन के दिन को कि मैं अपने भाई का चेहल्लम जाकर करबला में मनाऊंगी, उसके बाद फिर मैं मदीने वापस जाऊंगी। ये सबसे बड़ी अहमियत है। और एक चीज जो लोग सवाल करते हैं या आपने सवाल किया है कि इमाम हुसैन की तरफ लोग खींचे क्यों चले आते हैं। अल्लाह के लिए इमाम हुसैन ने सब कुछ कुर्बान किया है, तो अल्लाह ने इमाम हुसैन को भी कुछ दिया है, जिनमें से एक ये है कि अल्लाह ने 9 इमामों को नस्ल इमाम से करार दिया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नस्ल से। और उसके बाद जो सबसे बड़ी है इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम की रवायत है कि अगर कोई मोमिन है और विलायत अहले बैत का मानने वाला है तो उसके ऊपर लाजिम है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र मुत्तहर की ज़ियारत करे। और ये एक ऐसा मौका है जहाँ पर कामिलुल ज़ियारत में लिखा हुआ है कि जब इंसान अरबईन पे हम इसीलिए अहमियत देते हैं कि ये जो चलना होता है ये सबसे अहम होता है। रवायत में जब इंसान नजफ अशरफ से मौला के हरम से मौला अब्बास या मौला हुसैन के यानी करबला मुअल्ला पहुँचता है तो इसमें दुआएं कबूल होती हैं, रद्द नहीं होती। और एक कदम के बदले 7 हज, 7 उम्रा और 7 गुलाम आज़ाद करने के बराबर है। बहुत सारी फजीलतें हैं जो आप अंदाजा नहीं लगा सकते, ना मैं अपनी कैफियत से बयान कर सकता हूँ। जो सहाबी इमाम थे, सहाबी रसूल थे, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी, ये नाबीना थे। कब्र हुसैन को पहचाना कैसे था? इमाम हुसैन की कब्र की खाक को सूंघा और पहचान गए कि यही मेरे आका मेरे सरदार हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की कब्र मुत्तहर है। इसके बहुत से फदाइल हैं। आप इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से आए, उसमें भी इमाम ने फरमाया कि अगर कोई इंसान मेरे जद की ज़ियारत को ना आए गोया उसने हम पर जफा की है। ये बहुत सी फजीलतें हैं, बहुत से। और उसके बाद इसमें अल्लाह ने हम ज़ायरीन को भी फजीलत दी है कि इन ज़ियारत इमाम हुसैन पर आने के फ़ज़ाइल और मनाक़िब क्या हैं। उसमें से सबसे बड़ी फजीलत यह कि जब ज़ायर आता है और ये खाक उड़ती है जिसके ऊपर ये जाती है, वलो वो काफिर हो, तो परवरदिगार आलम उसे जहन्नम से निजात देता है। लेकिन ज़ायर हकीकी हो, ये सबसे बड़ी अहमियत है इस सिलसिले में। जी नाजरीन, मैं आपको बताता चलूं कि जैसे ही हमने अपना इस प्रोग्राम को शुरू किया था तो मुझे बहुत सारी दुआएं बीच में रिक्वेस्ट आ रही है कि हमारे लिए दुआ फरमा दीजिए, हमारे लिए दुआ फरमा दीजिए। मैं ये बताता चलूं कि इस वक्त सैयद मुशर्रफ बुखारी साहब जो हैं उन्होंने दुआ के लिए दरख्वास्त की है। मैं किबला साहब से कहूंगा कि उनके लिए दरख्वास्त दुआ जो है वो फरमा दीजिए। हमारी एक जैनी शाह साहब हैं, इन्होंने अपना दरख्वास्त की है कि हमारे लिए दुआ फरमा दीजिए। एक मोहतरमा जो हैं वो मुझे नाम नहीं पढ़ा जा रहा लाइट की वजह से, ये उनकी तरफ से भी दरख्वास्त है कि हमारे लिए दुआ फरमा दीजिए। किबला ये अपना जो मोमनीन और मोमनात हमें इस वक्त देख रहे हैं वो साथ में दुआओं के लिए इल्तमास करें। ये 3 नाम मैंने दिए हैं, इनके जरा प्लीज अभी जो है इनके लिए दुआ फरमा दीजिए। उसके बाद वसीम भाई जो है वो आगे चलते हैं। जिन लोगों ने खास करके 3 नाम हमारे आए हैं, परवरदिगार आलम इनकी जो मुश्किलात है बाबुल हवाइज मौला अली असगर अलैहिस्सलाम के सदक़े में उनकी हाजत को पूरा फरमाए, जो मुश्किल है उसको दूर फरमाए। अगर वो बीमार हैं, बीमार करबला और बीमार सुगरा के सदक़े उन्हें शिफाए कामिलो आजिल इनायत फरमाए। और जहाँ जहाँ भी, क्योंकि हम लोग करबला मुअल्ला में मौजूद हैं, दुआओं की कबूलियत की जगह के ऊपर इमाम ने वादा, परवरदिगार आलम ने वादा किया है कि परवरदिगार आलम उनकी तमाम मुश्किलात को दूर फरमाए। अगर बीमार है, बीमारी करबला के सदक़े में शिफाए कामिलो आजिला इनायत फरमाए।
بالخصوص ہمارے وقت کے امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرمائے. اور سب سے بڑی دعا یہ کہ پروردگار عالم جب تک ہم زندہ ہیں ہمیں امام حسین علیہ السلام کی زیارت سے بار بار مشرف فرماتا رہے. اور بالخصوص اس اربعین کے موقع پر کہیں سے پروردگار عالم ہمیں بھیج دے جب تک ہم زندہ ہیں امام حسین علیہ السلام کی زیارت پہ آئے. جہاں بھی لوگ ہیں پروردگار ان سب کو امام حسین علیہ السلام کی زیارت سے مشرف فرما. اللہم صلی اللہ علیہ. جی بہت شکریہ زینی شاہ صاحب، آپ کے لیے دعا فرما دی گئی ہے. آپ کا آمین آ گیا، بہت شکریہ. سید مشرف بخاری صاحب آپ کے لیے بھی دعا فرما دی گئی ہے، آپ کا بھی ممنون آ گیا، آپ کا جواب آ گیا. انشاءاللہ العزیز آپ ہماری دعاؤں میں شامل ہیں اور انشاءاللہ ہم جہاں بھی زیارت کے لیے جائیں گے آپ کے لیے دعا ضرور فرمائیں گے. وسیم نقوی بھائی. جی اجاز بھائی بہت بہت شکریہ. اجاز بھائی سب سے پہلے تو ان تمام لوگوں کے لیے بہت بہت شکریہ کہ جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں اور دعاؤں کی انہوں نے گزارش کی. آپ کی دعائیں ضرور قبولیت کی اس منزل پہ کہ جس منزل پہ اس وقت موجود ہے. جو فضا جس فضا میں جس کی خاک کو خاک شفا کہا گیا ہے تو منہ سے ایک ایک نکلا ہوا لفظ ان خاک شفاؤں پہ لکھا جا کے آپ تک انشاءاللہ تعالی پروردگار کی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ حاصل کرے گا. اور جیسا کہ ناظرین ہم نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ اس وقت ہماری روانگی یہاں سے سامرا، بلد اور پھر کازمین. اور ظاہر ہے کہ یہاں پہ چونکہ اربعین کا سیزن ہے تو اس اربعین کے دنوں میں ٹریفک اور لوگوں کی بڑی تعداد ہوتی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے عمران جعفری بھائی نے یہاں مکتبہ کی جو بس ہے وہ کی تھی تو اس کی وجہ سے ہم لوگوں کو زیادہ پیدل نہیں چلنا پڑا، ورنہ شہر سے تقریباً 7 کلومیٹر کی مسافت طے کریں پیدل چل کے تو پھر جاتے ہیں آپ ٹریفک کی مین روڈ تک. مگر یہ بس ہمارے پاس تقریباً یوں سمجھو 400 میٹر کے اندر کے ایریے میں یہ بس ہمیں مل گئی تھی. تو یہاں سے خواتین اور ہمارے ساتھ جو بزرگ ہیں جو ویل چیئر ہیں اور جو اسٹرالر ہیں وہ آسانی سے بیٹھ گئے. اور میں چاہوں گا کہ سفر تو ابھی بہت طویل ہے، آپ لوگوں سے گفتگو ہوتی رہے گی. مولانا صاحب آپ کو ہر مقام کی زیارتوں کے اوپر ہم آپ کو زیارت بھی کروائیں گے. میں چاہوں گا اس قافلے کو جس طرح سے مومنین کو یہ عزاداری میں شمولیت کا جو شرف بخشتے ہیں، یعنی جسے کہتے ہیں کہ جو فرش عزا بچھاتا ہے اور اس پہ امام حسین علیہ السلام کے پرسہ دینے کے لیے لوگ آتے ہیں، تو یہ وہی مقام ہے جناب عمران جعفری صاحب کا. میں چاہوں گا کہ ان کے بھائی ہمارے ساتھ عمران جعفری بھی موجود ہیں. میں چاہوں گا عمران بھائی سے پوچھوں کہ عمران بھائی یہ آپ نے کب شروع کیا اور کب سے آپ آ رہے ہیں ماشاءاللہ سے؟ السلام علیکم عمران بھائی. جی السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا علی مدد. یہ مجھے ماشاءاللہ کاروان سبتین آلموسٹ مطلب میرے ساتھ یہ 20 ایئرس ہو گئے. ماشاءاللہ زائرین آتے ہیں کینیڈا، یو ایس کے، پاکستان، کراچی، انڈیا، ٹورنٹو، ہر جگہ سے ماشاءاللہ زائرین میرے ساتھ آتے ہیں اور ہمارے ساتھ جوائنٹ ہوتے ہیں. ماشاءاللہ ہمارے ساتھ کوشش ہوتی ہے زائرین کی خدمت کرنے کے لیے، مولا کے نام پر ہم لوگ کرتے ہیں. اور مولانا ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، مولانا قاسم نجفی محمد ہمیشہ سے. اور ہماری کوشش ہوتی ہے زائرین کو کم سے کم ٹائموں میں پوری زیارتیں ہم کریں اور اچھی سے اچھی سروس دیں، زائرین کو کوئی پرابلم نہیں ہو اور زائرین مطلب خوش جائیں. اور ہم چاہتے ہیں ادبے کی جیسے بسز ہوتی ہیں، کوشش کرتے ہیں ادبے کی بسز کریں، ان کو بالکل قریب سے قریب اتریں یہ لوگ زائرین. اور اس وقت ہم ماشاءاللہ آسمین جا رہے ہیں، اس کے بعد پھر ہم بلد جائیں گے اور سامرا جائیں گے، پھر کربلا مولا آئیں گے. اور یہ ماشاءاللہ ایسا وہ ہے اس وقت اربعین کا مطلب مجھے 20 ایئرس ہو گئے آتے ہوئے، 20 سال ہو چکے ہیں. اور ماشاءاللہ مطلب اس دفعہ کا جو رش ہے میں دیکھ کے مطلب حیران ہوں. مولا کا معاوضہ ہے یہ بالکل، اور بی بی پاک کا صدقہ ہے ہم لوگوں کو ادھر بلایا ہے. اور ہمارے مطلب زائرین اور بھی آل اوور ورلڈ سے ماشاءاللہ زائرین آ رہے ہیں اور پرسہ مولا کو دے رہے ہیں، بی بی کو دے رہے ہیں ماشاءاللہ. اور میں بہت ہی مطلب اس چیز کا زائرین سے وہ ہوں اور زائرین مجھے خدمت دیتے رہتے ہیں. اور ہماری مطلب خواہش ہے کاروان سبتین اچھی سے اچھی سروس دے زائرین کو اور زائرین ماشاءاللہ خوش جائیں. اچھا کامران بھائی میں آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ آج کل یہ بات رومرز کرتے ہیں کہ جناب آپ نے ایک دفعہ زیارت کر لی، 2 دفعہ کر لی، بار بار کیوں جاتے ہیں آپ؟ اس سے بہتر ہے کسی بیوہ کو پیسے دے دیں، کسی یتیم کو بھیج دیں، کسی بچے کے تعلیم پہ صرف کر دیں.
اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے اور آپ کے پاس کتنے ایسے ظاہر ہیں کہ جو ریپیٹڈلی آتے ہیں یا ہر سال آتے ہیں, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ میرے ساتھ کچھ ایسے ظاہر ہیں مطلب جو ہر سال مطلب ان میں ڈاکٹرز بھی ہیں اور ماشاءاللہ آئی ٹی کے بھی ہیں. ریپیٹ ماشاءاللہ 30 سے 35 لوگ میرے ساتھ آتے ہیں اور ماشاءاللہ وہ مطلب میں کچھ ان کے بارے میں بولنا مطلب بس کیا بتائیں, مولا کا ہی معجزہ ہے. اور وہ بار بار ماشاءاللہ آتے ہیں, ہر سال آتے ہیں ماشاءاللہ, اور ان کے اوپر مولا قبول کرے ان کی زیارتوں کو مطلب. اور میں چاہتا ہوں مطلب, اور میں بھی پروموٹ کرتا ہوں ماشاءاللہ زائرین کو, 1 سے 2 زائرین میں ہر سال عاشورے میں اور اربعین میں, اور میں اس دفعہ بھی لے کے آیا تھا عاشورے میں بھی اور اربعین میں بھی ماشاءاللہ خدمت کے لیے مولا ان کو وہ کرے. اور جو خواہش مند ہوتے ہیں ان کی زیارت ایک میں مطلب کرتا ہوں ہمیشہ لاٹری میں, اور ان کو ماشاءاللہ ان کی زیارت قبول ہو ماشاءاللہ. ابھی بھی میرے ساتھ 1-2 لوگ آئے ہوئے, ان کو ہم نے مطلب کاروان سبتین نے ان کے لیے نکالا ہے پورا لائن پیکیج ایوری تھنگ, ٹکٹ بھی. تو ماشاءاللہ مولا ان کی زیارت کو قبول کرے. یہ علی مدد اور خدا حافظ. تو ناظرین کرام, ابھی سفر ہمارا طویل ہے, راستے میں ہم اور بھی زائرین سے بات کریں گے اور آپ کو وہاں کی تمام مقدس مقامات کی زیارتیں بھی کروائیں گے. ہمارے ساتھ ایک اور ظاہر موجود ہیں, ہم چاہیں گے کہ 2 منٹ ان سے بات کریں کیونکہ ٹریفک اب ہم ہائی وے پہ آ چکے ہیں, تو ہمارے اعجاز بھائی کے لیے کھڑا ہونا بہت مشکل ہوتا چلا آ رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ فیروز نورانی. فیروز نورانی صاحب, آپ پہلی دفعہ آئے یا اس سے پہلے بھی آئے؟ 6 سال پہلے آیا تھا میں. 6 سال پہلے آئے تھے. 6 سال میں اور اس سال میں آپ نے کیا فرق دیکھا؟ 6 سال پہلے اور اس سال میں نمبر آف پیپل نیئرلی دا ڈبل اینڈ اٹس ریئلی کنجسٹڈ. بہت بھیڑ بہت ہے, اندر جا کے زری کو چومنا ناممکن سا ہو گیا ہوا ہے. اور اس بار عورتوں کو اندر جانا منع ہے. پہلے عورتیں بھی جاتی تھی, اس سال دے آر ناٹ الاؤڈ ٹو گو ان سائڈ. وہ تھوڑا سا وقتی طور پر شاید کوئی ٹائمنگ کے حوالے سے کیا ہوگا, ورنہ عورتوں کو زری کو تو مل رہی ہے. اس کے علاوہ باقی انتظامات میں کسی قسم کی اور تکلیف, کوئی کھانے پینے کی, کوئی رہنے کی؟ نہیں, اس قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہے. ہر چیز باقاعدہ, ایوری تھنگ از ارینج پراپرلی, دیر از نو پرابلم. تو ماشاءاللہ آپ 6 سال کے بعد آئے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ کافی مومنین کی تعداد بھی بڑھ گئی ہے. کافی حد تک کربلا کی سٹی نے ڈیولپمنٹ بھی کر دیا ہے. بہت ڈیولپمنٹ ہوا ہے, اور پیپل آر ویری نائس. عراقی پیپل آر ویری گڈ, دے ریئلی ہیلپ یو آؤٹ. اور ہمارے کاروان سبتین کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ کاروان سبتین میں تو ریکمینڈ کروں گا ہر ایک کو کہ اف دے آر وانٹنگ ٹو ٹریول, دے آر ویری ریزنیبل and very economical I can say also, and they give you a very good service. چلیے ماشاءاللہ, اور ہم چاہیں گے کہ آپ آئندہ سالوں میں بھی ہمارے ساتھ آئیں. ناظرین کرام, اب چونکہ اب ہمارا سفر ہائی وے پہ شروع ہو چکا ہے, ہم چاہیں گے کہ سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ہم اگلے مقام پہ پہنچنے سے پہلے پھر دوبارہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک ہمیں اجازت دیجیے. وسیم نقوی, الجل ٹیلی ویژن, ٹورنٹو.